बॉर्डर की सूरत-ए-हाल बताऊं तो कल रात इसराइल की आर्मी ने वापस अटैक किया। एयरपोर्ट है और फिर जो हलब का एयरपोर्ट है, इन दोनों को स्ट्राइक की गई। दोनों एयरपोर्ट अब नकारा हो चुके हैं। इसराइल ने लेबनान बॉर्डर से फौरी तौर पर जो सेटलमेंट्स हैं, जो शहरी उनके आबाद है लेबनान बॉर्डर पर, उनको फौरी तौर पर निकाल लिया है। ये बड़ा गुंजान आबाद बॉर्डर है जिसके दोनों तरफ बिल्कुल साथ साथ आबादियां। बयान सामने आए, उन्होंने कहा जी हम इस वक्त शदीद खौफ में हैं क्योंकि हिजबुल्लाह उनसे सिर्फ 100 मीटर के फासले पर है। 100 मीटर के फासले पर है, यानी वो चंद मिनटों में आकर उनके घरों में घुस सकती है। आखिरी अल्टीमेटम दिया गया है गजा के नॉर्दर्न जो गजा है, यहां पर आखिरी अल्टीमेटम इसराइल की तरफ से दिया गया है कि आप यहां से इस जगह को खाली कर जाएं। अभी यूएस फोर्स के एक आला जो ऑफिसर हैं वो इसराइल को ये पैगाम दे रहे हैं कि ये आपके लिए अनविनेबल वॉर है और ये एक एंडलेस वॉर की तरफ आप जा रहे हैं। आलमी ताकतें हैं उनकी अब इसमें अगले लेवल पर एंट्री हुई है। यूएस ने मजीद खतरनाक वेपन जो हैं अब मिडल ईस्ट भेजने का ऐलान कर दिया है और इसके जवाब में चाइना की एंट्री हुई है। पहली बार इस कॉन्फ्लिक्ट में चाइना एंटर कर रहा है, इतनी पावर के साथ, इतनी माइट और इतने क्लियर मैसेज के साथ एंटर कर रहा है कि शायद ही उसने इससे पहले कभी किसी कॉन्फ्लिक्ट में इस तरह से इंटरव्यून किया हो। तो 6 वॉरशिप्स रवाना किए हैं मिडिल ईस्ट, ये ओमान में भी ये तैनात होंगे, फिर जो मेडिटेरियन सी है या ऊपर जो मुख्तलिफ एरियाज हैं, यानी पूरे मिडिल ईस्ट में ये इनको तैनात किया जाएगा। प्यूटन ने कहा है कि वी आर रेडी टू कोऑपरेट विद इस्लामिक वर्ल्ड। इससे पहले जब मेडिटेरियन सी में बेड़े भेजे गए थे यूएस की जानिब से, तो ब्लैक सी में प्यूटन ने अपने जहाज डिप्लॉय किए थे। क्रीमिया में इस बेस को इस्तेमाल करते हैं और ब्लैक सी में वो पेट्रोल करते हैं और ब्लैक सी से उनके जो बैलिस्टिक मिसाइल हैं मेडिटेरियन सी में या इजराइल को यहां पर हिट करने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। अर्दोगान की तरफ से बयान आया है, उन्होंने कहा है कि इनफ इज इनफ, मैं 24 घंटे का आखिरी अल्टीमेटम दे रहा हूं और अगर गजा पर मजालिम बंद ना किए गए तो फिर तुर्की जो है वो इंटरवीन करेगा। नाज़रीन, जंग अब अगले मरहले में दाखिल हो चुकी है। पिछले 24 घंटे में पहली बार कई एयरपोर्ट्स तबाह हो गए हैं और रूस के बाद चीन की एंट्री ने इस जंग का पासा पलट दिया है और अब ऐसे हालात पैदा होते हुए नजर आ रहे हैं कि जिसमें फ़लस्तीन की एक आज़ाद रियासत का क़याम अमल में आता हुआ नजर आ रहा है। और इसके साथ साथ तैयब एर्दोगान जो कि नरम लहजा इख्तियार किए हुए थे, अब उन्होंने भी आखिरी अल्टीमेटम जारी कर दिया है। इस वक्त मिडल ईस्ट तेज़ी के साथ इलाकाई खतरनाक इलाकाई जंग की तरफ बढ़ रहा है। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है, पिछले 24 घंटों में कौन सी बड़ी डेवलपमेंट्स हो चुकी हैं और लेबनान बॉर्डर पर किस तरह एक खतरनाक जंग किसी भी वक्त छिड़ सकती है, ये सारी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। नाज़रीन, जंग जो है वो कोई बटन नहीं होता कि जिसको आप प्रेस करें और जंग शुरू हो जाए। जंग हमेशा बड़ी जंग से पहले ऐसे छोटे छोटे वाक़यात होते हैं जो कि बाद में एस्केलेशन की तरफ यानी एक बड़ी फैलाव की तरफ जाते हैं। और ये सारी चीज़ें इस वक्त मिडल ईस्ट में हो रही हैं और कल रात जो जंग एक अगले मरहले में दाखिल हुई है, एस्केलेशन अगले मरहले में दाखिल हुई है, वो है लेबनान बॉर्डर पर हिजबुल्लाह और इसराइली फोर्सेस के दरमियान झड़पें। कल रात अगर मैं आपको लेबनान बॉर्डर की सूरत हाल बताऊं तो कल रात इसराइल की आर्मी ने वापस अटैक किया। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि हिजबुल्लाह ने अटैक किया था इसराइल की फोर्सेस पर, उनके 3 इजरायली फौजी मारे गए थे और 4 इंजर्ड हुए थे। तो कल रात जो इसराइल की फौज है उन्होंने बदला लेने का फैसला किया और उन्होंने वापस स्ट्राइक किया, जिसके नतीजे में 6 हिजबुल्लाह के जो जंगजू हैं वो मारे गए। और ये इतनी खतरनाक सूरत हाल कल रात थी कि ये पहली बार हुआ था कि एक साल में, ये जो एक साल गुजरा है उसमें एक ही दिन 6 जंगजू हिजबुल्लाह के एक ही वक्त में मारे गए हों। तो इस हद तक एस्केलेशन जो है वो जा चुकी थी। कल रात को ही एक टोटल वॉर छेड़ने का खदशा था और उसके नतीजे में एक हाई लेवल मीटिंग हुई नेतन्याहू की, उनके डिफेंस मिनिस्टर की और उनके आर्मी चीफ की, जिसमें उनके सामने ये आइडिया रखा गया कि आप हमें इजाज़त दें कि हम एक टोटल वॉर छेड़ दें हिजबुल्लाह पर और उनका सफाया कर दें। और इसके साथ साथ बाइडन ने फौरी तौर पर इंटरवीन किया और उन्होंने खबरदार किया कि आप हिजबुल्लाह के खिलाफ टोटल वॉर में ना जाएं क्योंकि आपके लिए ये बड़ा शिकस्त आपके लिए लेकर आ सकती है, क्योंकि फिर आपके खिलाफ इतने फ्रंट खुल जाएंगे कि आप उन तमाम फ्रंट पर नहीं लड़ सकते। और इस वक्त आप इन सब के सामने जब ये सारे इकट्ठे होकर आ रहे हैं तो ऐसी सूरत हाल में आप कमज़ोर नज़र आ रहे हैं। तो डिफेंस मिनिस्टर और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का इसराइली ऑफिशियल्स के मुताबिक दोनों इस आइडिया के सपोर्ट में थे
کہ ہمیں جنگ چھیڑ دینی چاہیے حزب اللہ پر، لیکن نیتن یاہو نے جو ان پر پریشر ہے امریکہ کا، اس کے بعد انہوں نے واپس ٹوٹل وار سے پیچھے ہٹے، لیکن انہوں نے کہا جی جو جھڑپیں ہو رہی ہیں ان کا جواب ہم دیں گے، اور اس کے نتیجے میں اسرائیل نے پہلی بار، یہ پچھلے 12 دنوں سے جو کانفلکٹ چھڑا ہے، پہلی بار بڑے لیول پر جا کر اٹیکس کیے ہیں، اور سیریا میں انہوں نے جا کر اٹیکس کیے ہیں۔ سیریا کا جو دمشق کا ایئرپورٹ ہے اور پھر جو حلب کا ایئرپورٹ ہے، ان دونوں کو وہاں پر سٹرائک کی گئی ہیں، ایئر سٹرائک، اور اس کے نتیجے میں جو سیرین یعنی شامی آفیشلز ہیں ان کے مطابق یہ دونوں ایئرپورٹ اب ناکارہ ہو چکے ہیں۔ ان کے رن وے پر حملہ کیا گیا اور دونوں کے رن وے جو ہیں وہ اڑا دیے گئے ہیں، اور اب یہ دونوں ایئرپورٹ اس وقت ناکارہ ہیں۔ اور اس کے جواب میں آج صبح حزب اللہ نے واپس اٹیک کیا، اور العباد میں جو ان کی بیس ہے وہاں پر اٹیک کیا گیا ہے، اور اب اسرائیل نے لبنان بارڈر سے فوری طور پر جو سیٹلمنٹس ہیں، جو شہری ان کے آباد ہیں لبنان بارڈر پر، ان کو فوری طور پر نکال لیا ہے۔ اب میں آپ کو اگر یہ تھوڑی سی فوٹیجز آپ کو تصاویر دکھانا چاہتا ہوں لبنان بارڈر کی، یعنی یہ کوئی ایسا بارڈر نہیں ہے کہ جس کے اطراف میں جناب بڑی کوئی خالی جگہ پڑی ہو، جیسا کہ عمومی طور پر بارڈرز ہوتے ہیں کہ ساتھ آبادی نہیں رکھی جاتی تاکہ کوئی جنگ ہو تو ان شہریوں کو نقصان نہ ہو۔ یہ بڑا گنجان آباد یہ بارڈر ہے جس کے دونوں طرف بالکل ساتھ ساتھ آبادیاں، آپ یہ تصاویر آپ دیکھ لیں کہ بالکل ایک دیوار ہے اور کہیں پر خاردار تار لگی اور دونوں طرف ساتھ ساتھ آبادیاں ہیں، تو اس لیے انہوں نے فوری طور پر وہاں سے تمام جو اسرائیلی ہیں جو ساتھ ساتھ آباد ہیں ان کو نکال لیا ہے، اور وہاں کے جو ان کے شہری ہیں ان کے بیانات سامنے آئے، انہوں نے کہا جی ہم اس وقت شدید خوف میں ہیں کیونکہ حزب اللہ ان سے صرف 100 میٹر کے فاصلے پر ہے، 100 میٹر کے فاصلے پر ہے، یعنی وہ چند منٹوں میں آ کر ان کے گھروں میں گھس سکتی ہے۔ تو اس لیے جو جنگ اب اگلی سٹیج میں جا رہی ہے تو وہ وہاں سے اپنے تمام شہریوں کو بارڈر کے ساتھ ساتھ سے باہر واپس لے کر آ رہے ہیں، وہاں سے ایویکویشن کر رہے ہیں، بالکل وہ جگہ خالی کر رہے ہیں، کیونکہ اب انہیں بھی پتہ ہے کہ جنگ جو ہے وہ کسی بھی لمحے اگلی سطح پر فل ایک ٹوٹل وار کی طرف جا سکتی ہے۔ تو میں آپ کے سامنے کچھ سٹیٹمنٹ رکھنا چاہتا ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ سچویشن اس وقت کس حد تک خطرناک ہو چکی ہے۔ اب یہ ان کے اسرائیلی فورسز کے ایک ہائی آفیشل کی جانب سے یہ بیان دیکھیے، انہوں نے کہا جی حزب اللہ is playing a very dangerous game and could drag Lebanon into war from which they will gain nothing, the spokesperson of Israel Defense Forces۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ حزب اللہ ایک ڈینجرس گیم کھیل رہی ہے جو کہ لبنان کو اس جنگ میں لے آئے گی اور اس سے انہیں کچھ حاصل نہیں ہوگا، اور نیچے وہ لکھ رہا ہے کہ جو بچی کچی لبنان کی خوشحالی ہے وہ بھی ہم تباہ کر دیں گے۔ پھر ایک اور ان کے افیشل کا بیان دیکھیے کہ اسرائیلی ڈیفنس officials have stated they are expecting a massive escalation of rocket attacks from Hezbollah in southern Lebanon over the next week and they are preparing for the deployment of additional forces to the north with Lebanon possibly soon becoming the primary war zone۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ آنے والے یہ جو چند دن ہے اس میں لبنان کا جو بارڈر ہے یہ پرائمری وار زون بن جائے گا۔ پھر ابھی جو اسرائیل کے اکانومی کے منسٹر ہیں ان کا بیان دیکھیے کہ وائپ ایران اینڈ حزب اللہ اف دے جوائن کانفلکٹ۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر حزب اللہ اور ایران اس جنگ میں حصہ لیتے ہیں تو انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دو۔ تو اس حد تک جو ہے وہ صورتحال جا چکی ہے، اور اسرائیلی اب یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ کسی بھی وقت ایک ٹوٹل وار میں جا سکتے ہیں، ایک بڑی علاقائی جنگ کسی بھی لمحے چھڑ سکتی۔ اور جب اسرائیل نے سیریا کے ایئرپورٹس پر اٹیک کیے تو اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑی خبر اس وقت یہ تھی کہ جو ایران کے چیف آف سٹاف ہیں، ان کے کمانڈر ہیں ان کے فورسز کے، انہوں نے اس وقت سیریا میں لینڈ کیا تھا کیونکہ سورسز کے مطابق انہوں نے جو ان کی ملیشیا ہے سیریا میں ان کو ہائی الرٹ پر رکھا ہوا ہے کہ کسی بھی وقت ان کو جنگ میں وہ جانے کا کہہ سکتے ہیں۔ تو جو ہی انہوں نے سیریا میں لینڈ کیا اس کی تھوڑی دیر بعد ہی اسرائیل نے جناب دمشق اور جو الیپو کا ایئرپورٹ ہے اس کو اڑا دیا۔ اور اگر ہم واپس غزہ کی صورتحال پر چلیں کہ اس وقت غزہ میں کیا ہو رہا ہے، تو آج جو ہے وہ غزہ پر فلائرز جو کہ آسمان سے جاری کیے جاتے ہیں، جس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ یہاں سے ایویکویٹ کر جائیں۔ تو آخری الٹیمیٹم دیا گیا ہے غزہ کے ناردرن جو غزہ ہے یہاں پر آخری الٹیمیٹم اسرائیل کی طرف سے دیا گیا ہے کہ آپ یہاں سے اس جگہ کو خالی کر جائیں، جو اس جگہ کو خالی نہیں کرے گا پھر ہم اس کی موت کے ذمہ دار ہم نہیں ہوں گے۔ جو اپنی جان جس کو پیاری ہے وہ ناردرن غزہ کو
फौरी तौर पर खाली करे, और इसके लिए उन्होंने आसमान से फ्लायर भी जारी किए जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो इस गज़ा के ऑपरेशन के हवाले से उनका बयान ये सामने आया है, जो कि इसराइली ऑफिशियल का बयान मैं आपके सामने रख रहा हूँ। वो कह रहे हैं कि हम कंप्लीटली तैयार हैं ग्राउंड ऑपरेशन के लिए, हमारी मशकें मुकम्मल तौर पर मुकम्मल हो चुकी हैं, लेकिन अभी तक हमें पॉलिटिकल जो इजाज़त है, पॉलिटिकल परमिशन है, उसका हमें इंतज़ार है, और जो ही ये पॉलिटिकल परमिशन आएगी हम फौरी तौर पर ग्राउंड ऑपरेशन शुरू कर देंगे। और उन्होंने जो अपने वहाँ पर फौजियों से जाकर बात की है, जो वहाँ वो चीज़ें सामने आई हैं, उसमें उन्होंने कैटेगोरिकली कहा है कि हमने हर सूरत गज़ा के अंदर जाना है, हमने ऑपरेशन करना है, हम इससे पीछे नहीं हटेंगे। तो लेबनान के बॉर्डर के साथ साथ सेटलमेंट्स खाली हो रही हैं। लेबनान अपने शहरियों के हवाले से तैयारी कर रहा है। वहाँ से ईरान ने अपने शहरी लेबनान से निकाल लिए हैं, इसराइल पहले ही वहाँ से निकाल चुका है। और अगर एयरपोर्ट की एक तस्वीर मैं आपके सामने रखूँ तो आप अराइवल के एरिया में जाएँ तो आपको कोई शहरी वहाँ पर नज़र नहीं आ रहा, यानी कोई भी इस वक्त लेबनान में अराइव नहीं कर रहा। जबकि आप डिपार्चर में जाएँ तो वहाँ पर रश लगा हुआ है, हर कोई लेबनान से दौड़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वहां पर आ कोई नहीं रहा, क्योंकि इस वक्त वो हाई जो इंटेंसिटी है वॉर की, उसमें वो है, वो प्राइमरी वॉर जोन बन सकता है, इसलिए सब वहां से जा रहे हैं। और अगर मैं आपको एक लाइनर में ये बताऊं कि इसराइल हमला क्यों नहीं कर पा रहा गजा पर और इस हमले से पीछे क्यों नहीं हट रहा, तो उसकी वजह यह है कि इसराइल इस वक्त बुरी तरह फंस चुका है। अगर वो हमला करता है तो उसको वाज़े शिकस्त नजर आ रही है। अमेरिका उसको बार बार बता चुका है कि अगर आप जाएंगे तो आप ईरान आप पर अटैक करेगा, दूसरे ममालिक आप पर अटैक करेंगे तो आप वहां पर शिकस्त खा जाएंगे। अभी यूएस फोर्स के एक आला जो ऑफिसर हैं उनका बयान आपके सामने रख रहा हूं। उन्होंने कहा है कि दिस इज अ एंडलेस वॉर एंड दिस इज अनविनेबल वॉर। वो इसराइल को ये पैगाम दे रहे हैं कि ये आपके लिए अनविनेबल वॉर है और ये एक एंडलेस वॉर की तरफ आप जा रहे हैं। तो इसराइल अब यहां पर फंसा हुआ है कि अगर वो अंदर जाते हैं तो फिर उन पर बाकी बॉर्डर से हमले शुरू हो जाएंगे जहां पर वो कमजोर नजर आ रहे हैं और यहां पर उन्हें शिकस्त होगी। और वो हमले से पीछे क्यों नहीं हट रहे, बार बार ऐसे बयानात क्यों दे रहे हैं कि हम जाएंगे, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे। उसकी वजह यह है कि जो उन पर अटैक हुआ है ये तारीख का सबसे बड़ा अटैक है, तो वो उसका बदला भी लेना चाहते हैं और अपने पूरी दुनिया को यह बताना चाहते हैं कि हम यहाँ पर ताकतवर हैं। वो मिडल ईस्ट को बताना चाहते हैं कि असली ताकत हमारे पास है, तो वो बदला लेना भी ज़रूरी है। फिर 200 से ज़ायद हॉस्टेजेस उनके पास हैं, तो वो उनको भी वापस लाना उनके लिए बहुत ज़रूरी है। तो इस वक्त इसराइल इंतहाई बुरी पोजीशन में फंस चुका है। इसके साथ साथ जो आलमी ताकतें हैं उनकी अब इसमें अगले लेवल पर एंट्री हुई है। यूएस ने मजीद खतरनाक वेपन्स जो हैं अब मिडल ईस्ट भेजने का ऐलान कर दिया है। इसको कहते हैं जी टर्मिनल हाई एरिया डिफेंस सिस्टम। ये ऐसा डिफेंस सिस्टम है जो आपके मिसाइल को इंटरसेप्ट करता है, मिसाइल को नाकाम बनाता है, जो ड्रोन अटैक्स होते हैं उसको नाकाम बताता है। आपको मैं पिछली वीडियोस में बता चुका हूं कि किस तरह से कॉन्टिन्यूसली जो यूएस के जो बेसिस हैं पूरे अरब में उन पर अटैक्स किए जा रहे हैं और पिछले 24 घंटे में 2 बार मजीद अटैक्स किए गए हैं उनकी मुख्तलिफ एयर बेसिस पर, उनकी ऑयल रिफाइनरीज पर। तो इस सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने ये वाला जो डिफेंस सिस्टम है और इसके साथ मजीद ख़तरनाक हथियार जो हैं वो अब मिडल ईस्ट रवाना कर दिए हैं। और इसके जवाब में चाइना की एंट्री हुई है। ये जो चाइना की एंट्री हुई है ये पहली बार इस कॉन्फ्लिक्ट में चाइना एंटर कर रहा है और इतनी पावर के साथ, इतनी माइट और इतने क्लियर मैसेज के साथ एंटर कर रहा है कि शायद ही उसने इससे पहले कभी किसी कॉन्फ्लिक्ट में इस तरह से इंटरवीन किया हो। उन्होंने एक तो 6 वॉरशिप्स रवाना किए हैं मिडिल ईस्ट, जो कि किसी एक एरिया में, यानी ये ओमान में भी ये तैनात होंगे, फिर जो मेडिटेरियन सी है या ऊपर जो मुख्तलिफ एरियाज हैं, यानी पूरे मिडल ईस्ट में ये इनको तैनात किया जाएगा। जो यूएस के वॉरशिप है उन्होंने तो इनिशियली जो मेडिटेरियन सी है इजराइल के साथ वहाँ पर डिप्लॉय किए हैं, लेकिन जो चाइना अब अपने वॉरशिप भेज रहा है वो पूरे मिडल ईस्ट में उनको डिप्लॉय कर रहा है। और चाइना की जानिब से जो बयान सामने आया है वो ज़रा आप एक नज़र देख लीजिए। चाइना कहता है कि इट विल नॉट बी अ म्यूट ऑब्जर्वर, he decided he cannot be more silent on global conflicts if Israel go on in total war
اٹ ول انوالو گریٹ پاورز. چائنا یہ کہہ رہا ہے کہ اب چائنا یہ ڈیسائیڈ کر چکا ہے کہ وہ جو گلوبل لیول پر کانفلکٹس ہو رہے ہیں اب ان میں وہ مزید خاموش نہیں رہ سکتا اور وہ ایک میوٹ آبزرور کے طور پر اس معاملے کو نہیں دیکھے گا. اگر اسرائیل ایک ٹوٹل وار کی طرف جاتا ہے یعنی گراؤنڈ آپریشن ہوتا ہے اور اس آپریشن کے نتیجے میں ایران انٹروین کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں جب بڑی جنگ چھڑے گی تو پھر چائنا خاموش نہیں بیٹھے گا اور چائنا اس میں انٹروین کرے گا. اور یہ سارے معاملے میں چائنا کی پہلی انٹری ہے اور وہ اپنی فورن پالیسی کو بھی یہاں پر ایک بڑا شفٹ ہمیں نظر آ رہا ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اب گلوبل کانفلکٹ پر اب خاموش نہیں رہیں گے. یعنی یہاں پر چائنا کی پوری فورن پالیسی میں ایک بڑا شفٹ نظر آ رہا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پیوٹن کا ایک انتہائی امپورٹنٹ بیان سامنے آیا ہے. پیوٹن نے کہا ہے کہ وی آر ریڈی ٹو کوپریٹ ود اسلامک ورلڈ. اس سے پہلے جب میڈیٹیرین سی میں جب بیڑے بھیجے گئے تھے یو ایس کی جانب سے تو بلیک سی میں پیوٹن نے اپنے جہاز جو کہ ہائی لیول کے ہیں ایڈوانس لیول کے ہیں انہوں نے یہاں پر ڈپلائے کیے تھے. اس کی اگر میں ڈیٹیل آپ کے سامنے رکھوں تو میڈیٹیرین سی میں یو ایس کے وارشپس کے مقابلے میں بلیک سی میں جو تعینات ہیں اس وقت اور 24 آور پیٹرولنگ کر رہے ہیں ان کے جیٹس, ان میں 4 MiG-31 فائٹر ہیں, اس کے علاوہ Su-30 فائٹر اور 10 Su-27 فائٹر جیٹس ہیں جو کہ یہاں کریمیا میں جو بیس ہے یہاں پر وہ اس بیس کو استعمال کرتے ہیں اور بلیک سی میں وہ پیٹرول کرتے ہیں اور بلیک سی سے وہ ان کے جو بلسٹک میزائل ہیں وہ میڈیٹیرین سی میں یا اسرائیل کو ان کے جو راکٹس ہیں جو میزائل ہیں وہ ان کو یہاں پر ہٹ کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتے ہیں. تو پیوٹن پوری طرح سے اس میں انوالو ہے. چائنا کی اب دبنگ انٹری ہو گئی ہے اور اردگان کی اگر میں آپ کو بات بتاؤں تو اردگان نے پہلا سخت میسج جاری کیا ہے. اس سے پہلے وہ یہی کہہ رہے تھے جنگ بندی ہو جائے جی, تمام فریق جو ہیں وہ ذرا تحمل سے کام لے. اب جو اردگان کی طرف سے بیان آیا ہے انہوں نے کہا ہے کہ انف از انف, میں 24 گھنٹے کا آخری الٹیمیٹم دے رہا ہوں اور اگر غزہ پر مظالم بند نہ کیے گئے تو پھر ترکی جو ہے وہ انٹروین کرے گا. میں نے آپ کو پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا کہ جو فلسطین کے اصلی وارث ہیں جو آخری وارث ہیں وہ ترک ہیں, کیونکہ سلطنت عثمانیہ کے تحت آخری دفعہ یہ جو یروشلم ہے یا فلسطین ہے جن کے انڈر تھا وہ ترکی تھے سلطنت عثمانیہ کے تحت. تو یہ اب ان کی غیرت کا بھی سوال ہے کہ اگر وہ غزہ پر جو کہ ان کا علاقہ تھا اگر وہاں کے جو مسلمان ہیں اگر ان پر وہ مظالم بند نہیں کروا سکتے تو یہ ان کے لیے ایک بہت بڑا ان کی فورن پالیسی پر ایک کویشچن مارک ہے. اور اب آ جائیے ایران کی طرف. ایران کا ایک تو بڑی خبر ایران کے حوالے سے یہ ہے کہ کل جو رشیا کے فورن منسٹر ہیں وہ ایک انتہائی امپورٹنٹ میٹنگ پر کل تہران پہنچ رہے ہیں اور وہاں پر بہت بڑی بڑی چیزیں طے ہونے والی ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ابھی کچھ دیر پہلے ایران کے فورن منسٹر نے ایک انتہائی اہم بیان جاری کیا ہے, یہ ذرا آپ سن لیجئے. وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اینی تھنگ کین ہیپن ایٹ اینی ٹائم if Gaza genocide not stopped and the region will go out of control. وہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ بھی کسی بھی لمحے ہو سکتا ہے اور اگر غزہ کے مظالم بند نہ کیے گئے تو یہ پورا خطہ ایک ایسی جنگ میں جائے گا جو کہ پھر آؤٹ آف کنٹرول ہوگی. تو یہ ساری بڑی خبریں میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں کہ کس طرح ایسکیلیشن جو ہے وہ اب نیکسٹ لیول پر جا چکی ہے اور اس کے آگے جو یہ جھڑپیں بڑھتی جائیں گی, یہ ایسکیلیشن بڑھتی جائے گی, ہم کسی بھی لمحے ایک بڑی جنگ میں جا سکتے ہیں. اور یہ سارے بیانات تمام فریقوں کے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں. اور آخر میں صرف ان معصوم فلسطینیوں کے بارے میں پھر دنیا کو یاد کروانا چاہتا ہوں کہ فلسطینی روز بروز ہار رہے ہیں, روز بروز زندگیاں دے رہے ہیں. کل ایک ٹرک 20 ٹرک جو ہیں وہ امداد کے داخل ہوئے تھے رفح بارڈر پر جو کہ مصر اور غزہ کے درمیان ہے, لیکن ان 20 ٹرکوں یا ایک تو یہ کافی نہیں ہے اور اس میں نہ ہی فیول ان کو الاؤ کیا جا رہا ہے نہ ہی آکسیجن الاؤ کی جا رہی ہے, میڈیسن نہیں ہے. تو 20 ٹرک کس مطلب کیا کریں گے جہاں پر 20 لاکھ لوگ رہتے ہیں جن کو پچھلے 15 دنوں سے جن کا محاصرہ کر رکھا ہے اور ابھی بھی اس ملبے کے نیچے لاشیں دبی ہیں جہاں پر اٹیکس کیے گئے اور ان کو نکالنے والا کوئی نہیں ہے. تو دنیا کو آگے آنا چاہیے اور معصوم فلسطینیوں کے حق میں آواز بلند کرنی چاہیے اور یہ بمباری جو ہے وہ فی الفور روکنی چاہیے. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.